अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली। आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, चारों इतराफ से यूँ लग रहा है कि इमरान खान का घेरा मुकम्मल तौर पर तंग हो चुका है और बुरा वक्त भी इमरान खान के ऊपर आन टपका है। अगर अभी की बात करें तो पंजाब गवर्नमेंट ने अल्टीमेटम दे दिया है इमरान खान को कि ज़मान पार्क के अंदर आपकी जो आपकी कस्टडी में, आपके घर के अंदर, आपकी सरपरस्ती के अंदर जो लोग मौजूद हैं, दहशतगर्द मौजूद हैं, जिन्होंने जिन्ना हाउस को जलाया, उसका घेराव किया था, जिन्होंने तोड़ फोड़ वहाँ पे की थी, वो तमाम के तमाम लोग 30 से 40 लोगों का बताया जा रहा है कि वो ज़मान पार्क के अंदर मौजूद हैं। आपको अल्टीमेटम दिया जाता है कि 24 घंटों के अंदर अंदर उनको गवर्नमेंट के हवाले कर दें, सिक्योरिटी इदारों के हवाले कर दें, नहीं तो एक बहुत बड़ा सर्च ऑपरेशन होगा। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इमरान खान के ऊपर बुरा वक्त आन पड़ा है और यूँ आप कह सकते हैं कि तरीके इंसाफ के अंदर से बगावत जो है वो शुरू हो चुकी है। तरीके इंसाफ के जो इमरान के अपने पार्टी के रहनुमा थे वो इमरान खान को एक एक करके छोड़ते हुए जा रहे हैं और आज तकरीबन मैक्सिमम इमरान खान की 5 से ज़्यादा विकेटें जो है वो गिर चुकी हैं और आने वाले दिनों के अंदर इसका तसलसल ज़्यादा होगा। इस चीज़ का अंदाज़ा आपको भी होगा। और ये इमरान खान की जो पार्टी के अंदर है वहाँ से बहुत सी ऐसी बगावत की बू भी आ रही है। और आज हेबा चौधरी यानी कि हेबा फवाद चौधरी ने भी इमरान के ऊपर तनकीद की है, इसके बारे में उन्होंने ट्वीट किया है। ये तमाम चीज़ें जो हैं आज के इस व्लॉग के अंदर आपके साथ डिस्कस करेंगे। ओके, आपसे गुजारिश, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, जो 24 घंटों का अल्टीमेटम मिला है ये पंजाब की जो गवर्नमेंट है उनकी जानिब से मिला है और इस चीज़ का इजहार प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वज़ीर इत्तलात पंजाब गवर्नमेंट आमिर मीर हैं, उन्होंने कहा है और उन्होंने बहुत बड़ा इंकशाफ किया जो काफ़ी शॉकिंग था कि वो दहशतगर्द जिन्होंने जो जिन्ना हाउस को जलाया, उसका घेराव किया था, उसके अंदर दाखिल हुए, तोड़ फोड़ की, वहाँ से चीज़ों को उठा के ले गए थे, वो 30 से 40 जो लोग हैं इमरान खान के घर के अंदर ज़मान पार्क के अंदर मौजूद हैं। और इन्होंने ये भी अल्टीमेटम दिया था कि 24 घंटों के अंदर अंदर अगर इन लोगों को गवर्नमेंट के हवाले या सिक्योरिटी इदारों के हवाले नहीं किया जाता तो इमरान खान का जो ज़मान पार्क है वहाँ के ऊपर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन किया जाएगा और इन लोगों को पकड़कर सिक्योरिटी इदारों के जो है वो हवाले किया जाएगा। आपको पता है पहले भी ज़मान पार्क के ऊपर ऐसा ही एक ऑपरेशन हुआ था, लेकिन पुलिस को वहाँ पे कोई गिरफ्तारी नहीं मिली थी क्योंकि बहुत बड़ी रेजिस्टेंस ज़मान पार्क के अंदर से भी उन्हें देखने में आई थी। वहाँ से अंदर से पत्थर गुलेलों का इस्तेमाल हुआ था और साथ में पेट्रोल बम भी जो है वो पुलिस के ऊपर जो वो फेंके गए थे। अभी की जो धमकी है इसका एक और सिनेरियो भी है। एक तरफ तो इमरान कह रहे हैं उन लोगों का हमारी पार्टी के साथ कोई तल्लक नहीं है जिन्होंने जिन्ना हाउस को जलाया था, जबकि ये गवर्नमेंट कह रही है जिन लोगों ने जिन्ना हाउस को जलाया था हमारे पास एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है, मतलब इदारों की ये इन्फॉर्मेशन है कि वो ज़मान पार्क के अंदर मौजूद हैं और उनकी तादाद 30 से 40 है, तो लिहाजा हम ऑपरेशन करेंगे। और इसी हवाले से इमरान की मैं एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने ये कहा है कि ज़मान पार्क के इर्द गिर्द के जितने भी रास्ते हैं वहाँ पर नाके लगा दिए गए हैं, जो पुलिस वहाँ पर पहुँच चुकी है, मतलब सिक्योरिटी के लोग जो है वहाँ पर पहुँच चुके हैं और अब घेराव जो है वो पुलिस की जानिब से किया जा रहा है। अभी थोड़ी देर पहले जब मैं ये वीडियो जो है वो रिकॉर्ड करने से कुछ देर पहले ही जब देख रहा था तो इमरान खान वीडियो लिंक के जरिए से खिताब कर रहे थे, मतलब वो खिताब कर रहे थे, उसके अंदर भी बहुत सी वो ऐसी चीज़ें कर रहे थे जिसकी वजह से वो नज़र आ रहा था कि इमरान खान काफ़ी डाउन हो चुके हैं, काफ़ी परेशान हैं। और उनकी परेशानी कि वो इसलिए वो टपक रही थी उनके चेहरे से कि वो जो कुछ भी उनसे हुआ था पिछले दिनों 9 मई के बाद जो कुछ भी हुआ तो वो उसका जो नुकसान था उसको कम से कम करने के लिए, अपने खिलाफ जो रेजिस्टेंस पैदा हो गई थी उसको कम करने के लिए वो माहौल सा बना रहे थे, वो ऐसी ऐसी बातें करते, जस्टिफिकेशंस दे रहे थे हर चीज़ की, जैसे कि मैंने जो है वो फ़ौज के ऊपर जो तनकीद की ऐसे की है जैसे एक वालिद अपने बच्चों के ऊपर करता है। पाकिस्तान के अंदर जो भी कहता हूँ उसको आप अलग से रखें, वो तो होता रहता है, लेकिन जो बैरूनी दुनिया है जहाँ पे बड़ी लॉबीज़ बैठी हैं वहाँ पे मैं अपनी आर्मी को जब वो डिफेंड करता रहूँ। तो खैर नेक्स्ट व्लॉग के अंदर इसके ऊपर भी तफसील से बात कर लेंगे। और जो दूसरी चीज़ है तरीके इंसाफ के अंदर से तरीके इंसाफ की विकेटें गिरना शुरू हो गई हैं और बड़ी विकेटें आप कह सकते हैं वो गिर गई हैं। सिंध असम्बली के 2 अरकान हैं जिन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, उन्होंने कह दिया कि हम जो पार्टी को जो वो छोड़ रहे हैं। अब पता नहीं इस्तीफ़ा उन्होंने दिया है या नहीं, लेकिन उन्होंने ऐलान कर दिया कि हम तरीके इंसाफ को इसलिए छोड़ रहे हैं कि इन्होंने अपने ही इदारे के ऊपर हमला किया है, ऐसे हमला दहशतगर्द भी नहीं करते। और इनके अंदर हैं जी रुकन सिंध असम्बली संजय गिनवानी हैं और दूसरे रुकन सिंध असम्बली करीम कबूल हैं। ये 2 शख्स हैं जो वो सिंध असम्बली से, लेकिन इसके अलावा अली जैदी वो भी कराची से हैं, उन्होंने भी कुछ ऐसी जो है वो बताया है कि वो भी बहुत जल्द एक बहुत बड़ा ऐलान करने वाले हैं। और इसके अलावा तरीके इंसाफ के जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं आमिर, जो जिनका नाम है जी आमिर कियानी,
میاں عامر کیانی ہے، انہوں نے بھی تحریک انصاف کو خیر بات کہہ دی ہے، بلکہ انہوں نے تو کہہ دیا ہے کہ میں تو اب سیاست سے ہی جو ہے وہ جا رہا ہوں، میرے اب جو ہے وہ سیاست کے اندر نہیں آؤں گا۔ اس کے علاوہ جو ہیں جی محمود مولوی ہیں، انہوں نے بھی تحریک انصاف کو چھوڑ دیا ہے، اور اس کے علاوہ تحریک انصاف کے ایک اور ٹکٹ ہولڈر تھے جن کو لاہور سے ٹکٹ ملا تھا، عباد ان کا نام ہے، انہوں نے بھی وہ ٹکٹ جو ہے وہ واپس کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا جی ہمیں تحریک انصاف نے خود جو لیڈرشپ تھی جس کے اندر ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں محمود الرشید، یہ لوگ شامل تھے، انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ وہاں پہ جائیں، جناح ہاؤس جائیں، وہاں پہ جو ایکٹیویٹیز ہیں وہاں پہ آپ جا کے کریں۔ تو یہ ان کا ایک اعترافی بیان بھی ہے، اور نہ صرف ان کا، تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ، جتنے بھی ورکر گرفتار ہوئے ہیں، سب نے تقریباً اعتراف کیا ہے کہ ان کو لے کے جانے والے تحریک انصاف کی اپنی قیادت تھی، اور مختلف قسم کی ویڈیوز آڈیوز سے بھی اس چیز کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ تحریک انصاف نے موبلائز کیا لوگوں کو ایک منظم انداز کے اندر، اور سب کو اکٹھا کر کے مختلف جتھوں کی صورت کے اندر جناح ہاؤس پر پہنچایا گیا، اور پھر وہاں پہ جو کچھ ہوا وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ اب عمران خان کو، جیسے کہ میں نے کہا نا کہ پارٹی کے اندر سے بھی بغاوت جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور آج ہیبا چودھری جو فواد چودھری کی وائف ہیں، انہوں نے بھی ٹویٹ کیا۔ انہوں نے ٹویٹ اس لیے کیا کہ عمران خان نے ایک ٹویٹ کیا، حالانکہ عمران خان وہ 9 مئی کا واقعہ اس وقت تھا، 17 تاریخ کو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، 17 مئی کو، اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے کچھ نام لیے جس کے اندر شاہ محمود قریشی، اسد عمر، جو اینکر پرسن تھے عمران ریاض، ان کا نام لیا، شریم ازاری، ان لوگوں کا انہوں نے نام لیا کہ ان کو انلیگل طریقے کے اوپر اریسٹ کیا ہوا ہے، ان لوگوں نے، گورنمنٹ چھوڑ نہیں رہی۔ تو یہاں پہ انہوں نے فواد چودھری اور دیگر جو لوگ تھے ان کا نام نہیں لیا، حالانکہ شہریار افریدی کا بھی عمران کی جانب سے نام لیا گیا۔ تو اس کے اوپر ہیبا چودھری نے 3-4 نام گنوائے کہ آپ تو ان کو خان صاحب بھول ہی گئے۔ تو دیکھیں کیسے عمران کے اوپر بھی اب تنقید کی ضرورت وہ لوگ کر رہے ہیں جو عمران خان کے گن گایا کرتے تھے، عمران خان کی جو آواز کے اوپر لبیک کہا کرتے تھے، لیکن اب آج آپ نے دیکھا سندھ اسمبلی کے اراکین ہیں، چاہے وہ پنجاب کے ہیں، وہ عمران خان کو ایک ایک کر کے جو وہ چھوڑنے کے لیے تیار ہے۔ کیونکہ عمران خان نے جو کچھ کیا اس کے اوپر انہوں نے سوچا نہیں تھا، انہوں نے شاید یہ سوچا تھا کہ میں 1 مین شو ہوں پورے پاکستان کے اندر، کوئی مجھے ٹچ نہیں کر سکتا، لیکن جب اداروں نے گرفت پکڑنا شروع کی تو پھر اب عمران خان کو جا کے خیال آیا ہے۔ لیکن خیال بھی کیا آیا، اپنی ضمانتیں لے لی، اپنی بیوی کو جو ہے وہ اسے بھی ضمانتیں دلوا دیں، تحریک انصاف کے اپنے رہنما وہ جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ آج عمران کو 7 سے 8 دن کے بعد جا کے ٹویٹ کرنا پڑی، اور ٹویٹ بھی اس لیے کی کہ پارٹی کے لوگوں نے کہا خان صاحب ہمیں بھی ذرا یاد کر لیں، کم سے کم ہمارے اوپر بھی تو ایک نظر کرم کریں۔ تو یہ حساب ہے کہ پارٹی کی اپنی لیڈرشپ جو ہے عمران کی، ان کو بھول گئے ہیں، ان کو یاد کرانی پڑی کہ خان صاحب ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ہم بھی جیل کے اندر ہیں، آپ تو آرام سے جا کے بیٹھے ہیں۔ اور جو دیگر لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگیاں برباد کر کے رکھ دی، جن لوگوں نے عمران خان کے کہنے کے اوپر، یا پھر عمران خان وہ ان کے ذہنوں کے اندر جو بھر رہا تھا کہ آپ نے جہاد کرنا ہے، جو ڈر گیا وہ مر گیا، کچھ بھی نہیں ہوتا، آزادی ایسے نہیں ملتی، ہمیں جو ہے وہ حقیقی آزادی چاہیے، ہم نے لڑنا ہے، کسی بھی حد تک جانا ہے، وہی عمران خان آج ٹیسٹ سے مس نہیں ہو رہے، وہ تو وہاں پہ جا کے بیٹھے ہوئے زمان پارک کے اندر۔ انہیں اگر فکر ہے تو اپنے فیوچر کی فکر ہے، انہیں فکر ہے تو اس چیز کی فکر ہے کہ شاید آئندہ آپ دوبارہ کبھی ہم جب وہ گورنمنٹ نہیں بنا سکیں گے، انہیں فکر ہے تو اپنی سیاست کی فکر ہے۔ لیکن ان لوگوں کی فکر نہیں ہے جن کو ورگلایا گیا، پمپ کر کے انہوں نے بھیج دیا اور جا کے ان سے ایسا کام کروایا کہ شاید ہی اب وہ زندگی کے اندر مطلب جو ان کا فیوچر ہے نا وہ برائٹ نہیں رہا ہے، وہ ڈارک ہو گیا ہے۔ اور ایسے کام کے بعد نہ تو وہ لوگ جاب کر سکیں گے، نہ شاید وہ بیرون ملک سفر کر سکیں، کیونکہ جو آرمی ایکٹ ہے جن لوگوں کے اوپر لاگو ہوگا، جن کا ٹرائل دہشت گردی کورٹس کے اندر ہوگا، تو ان کے پاسپورٹ بھی منسوخ ہو سکتے ہیں، ان کو باہر کبھی جانے کی اجازت بھی شاید نہ ملے ممکنہ طور پر، اور یہاں جو کچھ انہوں نے کیا اس کے بعد وہ ریڈ لسٹ کے اندر بھی شامل ہو جائیں گے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں تھیں کہ ایک لیڈر جو ہے وہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے ورکرز کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی پاور ورکرز ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ ورکرز کو اکسایا جاتا ہے، ان کو استعمال کیا جاتا ہے، اور جب استعمال ہو چکے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔